बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मौत के नाम से सब डरते हैं, इसके बारे में ज़िक्र भी नहीं करना चाहते, ना सुनना चाहते हैं, लेकिन यही एक ऐसी हकीकत है जो होनी ही होनी है। कोई ये समझे कि मैंने वहाँ जाना है, हो सकता है ना जा पाए। कोई समझता है कि मैं ज़िंदगी में ये काम करूँगा, उसमें कोई ज़ाहिर है कि गारंटी नहीं है। एक चीज़ की गारंटी है वो आपकी ज़िंदगी में, तो वो सिर्फ मौत की है। तो नाज़रीन, मौत से डरना कैसा? मौत को अपने सामने रखिए, तभी तो आप अच्छे अमल कर पाएंगे। मौत ही तो है जो डराती है कि अच्छे अमल कर लो ताकि तुम्हें आखिरत में जन्नत मिले। तो नाज़रीन, मौत के क्या क्या 6 लम्हात हैं। नाज़रीन, पहला मरहला यौमुल मौत कहलाता है। ये वो दिन है जब इंसान की ज़िंदगी का इख्तिताम हो जाता है। ये नाज़रीन अल्लाह ताला की तरफ से होता है और ये होना ही है, क्योंकि अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया होता है कि आज इस बंदे की मौत का दिन है, वो ज़मीन पर जाए और उसकी रूह कब्ज़ करे ताकि उसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मुलाकात के लिए तैयार कर सके। इसे कोई भी इस दिन के बारे में कुछ नहीं जानता, और जब वो दिन आ जाता है तो इंसान को एहसास भी नहीं होता कि आज उसकी मौत का दिन है। वो बड़े नॉर्मल तरीके से उठता है, बैठता है, अपनी रोज़मर्रा के काम करता है, प्लानिंग करता है, कारोबार करता है। लेकिन नाज़रीन, जब मौत का दिन आ रहा होता है तो वो अपने जिस्म में कुछ तब्दीलियाँ महसूस करता है, लेकिन ये तब्दीलियाँ जिस्मानी नहीं, महसूस होने वाली हैं। मोमिन के दिल को उस दिन खुशी महसूस होती है, जबकि बुरे अमाल करने वाले के दिल में बड़े अजीब किस्म के वसवसे, खौफ, दहशत और ये तमाम चीज़ें सीने में दबाव महसूस होते हैं। ये जब मरहला आता है जबकि अभी बंदे को मालूम भी नहीं होता, तो शयातीन और जिन्नात वो देख सकते हैं कि अब फरिश्ते इस बंदे के पास आना शुरू हो गए हैं। नाज़रीन, कुरान पाक में सूरह बकरा की आयत नंबर 281 में इसके बारे में क्या इरशाद फरमाया है। उस दिन से डरो जिस दिन तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे, यानी मौत का दिन, और फिर हर जान को उसके किए का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। तो नाज़रीन, अब पहले मरहले के बाद दूसरा मरहला यानी रूह का स्टेप वाइज जिस्म से निकलना है। ये मरहला नाज़रीन पाँव के तलवों से शुरू होता है। रूह आहिस्ता आहिस्ता ऊपर की तरफ बढ़ती है, टांगों, घुटनों, पेट, नाफ और सीने से गुजरती हुई यहाँ तक कि वो एक मकाम पर पहुँचती है जिसे ताराकी कहा जाता है। इस मकाम पर इंसान थकन, चक्कर महसूस करता है और खड़ा होने के काबिल नहीं रहता। इसकी जिस्मानी ताकत ख़त्म हो जाती है, लेकिन वो अब भी नहीं समझ पाता कि उसकी रूह जिस्म से निकल रही है। नाज़रीन, मेरी वालिदा मोहतरमा का जिस दिन इंतकाल हुआ, तो उस दिन जब वो सुबह उठी तो उनके ऊपर ये मामला तारी था, और उस दिन वो अपने पाँव पे खड़ी नहीं हो पा रही थी, जबकि ना उनके कोई टांगों में दर्द था, ना उनको टांगों की कोई तकलीफ थी। लेकिन वो कहती कि आज मैं अपनी टांगों को हिला भी नहीं रही और ना ही इनके ऊपर अपना वजन डाल सक रही हूँ। तो नाज़रीन, हम उनको हॉस्पिटल लेके गए, उसी पे बिठा के व्हील चेयर पे हम लेके गए, क्योंकि उस दिन उनके टांगों में बिल्कुल ताकत खत्म हो चुकी थी। तो ये हमें अंदाज़ा हो गया था कि अब उनकी रूह टांगों से ऊपर आ चुकी है। नाज़रीन, तो इससे अंदाज़ा हुआ कि ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसा मैं आपको बता रहा हूँ। नाज़रीन, रूह निकलने का तीसरा मरहला, जिसको कुरान पाक में सूरह अल क़ियामा की आयत नंबर 26 से लेके 29 तक में मैं तर्जुमा पेश कर रहा हूँ, खुद से सुनिए। ये कौन सा लम्हा है? हरगिज़ नहीं, जब रूह हलक तक पहुँच जाएगी और कहा जाएगा कि कौन झाड़ फूंक करे, और वो समझेगा कि ये जुदाई का वक्त है, और एक पिंडली दूसरी पिंडली से लिपट जाएगी। रूह हलक तक आ चुकी होती है, आलमी नज़ा होता है। तो इंसान कह रहे होते हैं, जो आपके इर्द गिर्द आपके रिश्तेदार होते हैं, कि जाओ कोई डॉक्टर को बुलाओ, कोई एम्बुलेंस को कॉल करो, चलो कुरान पढ़ो इसके इर्द गिर्द बैठ के, चलो अब ये करो, अब वो करो। तो सब तैयारी में लग जाते हैं। तो नाज़रीन, उस वक्त कुछ भी नहीं हो सकता है। ज़ाहिर है इंसान हॉस्पिटल जाता है, डॉक्टरों के पास जाता है, लेकिन वो ये मरहला ताराकी का होता है, जिसको ताराकी कहते हैं, कि वो रूह यहाँ तक हलक तक आ चुकी होती है। नाज़रीन, क्योंकि रूह हलक तक आ चुकी होती है, तो चौथे मरहले का नाम, मौत के चौथे मरहले का नाम हलकूम है। ये मौत का आखिरी मरहला है जो इंसान के लिए इंतहाई मुश्किल होता है, क्योंकि उसके सामने, उसकी आंखों के सामने से सारे पर्दे हट चुके होते हैं, और फिर वो अपने इर्द गिर्द मौजूद फरिश्तों को देख सकता है कि अब ये मेरे पास आ गए हैं। उसको अपने बंदे भी नज़र आ रहे होते हैं, और फरिश्ते भी जो रूह लेने वाले हैं वो भी नज़र आ रहे होते हैं। सूरह काफ की आयत नंबर 22 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या फरमाया? तू उस दिन से बेखबर था, सो अब हमने तुझ पर से
تیرا پردہ ہٹا دیا سو آج تیری نگاہ تیز ہے۔ تو ناظرین یہ وہ حالت ہوتی ہے کہ نیک بندے کو فرشتے اور شکل میں دکھائی دیتے ہیں، یعنی خوبصورت فرشتے وہ بن کے آئے ہوتے ہیں نیک بندے کے لیے، اور بد جو روح ہوتی ہے یعنی ایک برے بندے کی روح، اللہ نہ کرے کوئی ایسا بندہ ہو، تو ہوتے تو ہیں۔ تو ناظرین اب سورہ الواقعہ کی آیات 83 اور 85 میں اللہ رب العزت نے اسی سٹیج کے بارے میں کیا فرما دیا، تو پھر کیوں نہیں جب روح حلق تک پہنچ جائے اور تم اس وقت دیکھ رہے ہو کہ ہم تم سے زیادہ قریب ہیں لیکن تم نہیں دیکھ سکتے، یعنی اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جو مرنے والا بندہ ہوتا ہے اس کے سامنے پردے تو سارے کھل چکے ہوتے ہیں، باقیوں کو نظر نہیں آ رہا ہوتا ہے، لیکن جو مرنے والا بندہ ہوتا ہے کیونکہ اس کا وقت تو ختم ہو چکا ہوتا ہے، حتیٰ کہ توبہ کرنے کا وقت بھی ختم ہو چکا ہوتا ہے۔ تو ناظرین یہ وقت ہوتا ہے کہ جب اب کچھ بھی نہیں بن سکتا۔ ناظرین موت کا 5واں مرحلہ جسے ملک الموت کا داخلہ کہتے ہیں۔ اب ناظرین یہ وہ مرحلہ ہے جب انسان کو معلوم ہو جاتا ہے کہ وہ رحمت والوں میں ہے یا عذاب والوں میں سے ہے، کیونکہ سورہ المحمد میں آیت نمبر 27 میں اللہ رب العزت نے اس کے بارے میں کیا فرما دیا ہے، اور جن کی روحیں فرشتے سختی سے نکالتے ہیں ان کے چہروں اور پشتوں پر مارتے ہیں، یعنی وہ فرشتے بہت سختی کے ساتھ اس روح کو نکالتے ہیں، مار مار کے نکالتے ہیں، کہ جیسے سختی سے مل کا کپڑا ہو اور اس کو کانٹوں میں سے نکالا جائے تو وہ کتنی مشکل سے وہ کیسا وہ کپڑا پھٹ جاتا ہے، اتنی مشکل سے روح نکلتی ہے۔ تو اور جو نیک بندے کی روح ہوتی ہے وہ ایسے ہی آسانی سے نکلتی ہے کہ جیسے مشکیزے میں سے پانی نکالا جاتا ہے۔ نیک بندے کی روح کے بارے میں اللہ رب العزت نے سورہ الفجر کی آیات 27 سے 30 میں کیا فرما دی ہے، سبحان اللہ، اے اطمینان والی روح اپنے رب کی طرف لوٹ چل، تو اس سے راضی اور تجھ سے راضی، اور میرے بندوں میں شامل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ کاش کہ ہم بھی ان میں سے ہو جائیں یا رب، اللہ سے دعا کیجئے کہ یا رب ہم بھی انہی لوگوں میں سے داخل ہو جائیں جن کی روح کو بڑے پیار محبت سے فرشتے بڑے خوبصورت بن کر آتے ہیں اچھی اچھی شکلوں میں، اور روح کو بڑے عزت کے ساتھ لے کے جایا جاتا ہے پیار اور محبت کے ساتھ۔ یہ ایسا ہوتا ہے کہ جیسا نیک روح کا استقبال کیا جاتا ہے جبکہ بد روح کو مار مار کے نکالا جاتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں چھٹے مرحلے کی۔ ناظرین یہ وہ مرحلہ ہوتا ہے جس مرحلے میں جسم سے روح تو نکل چکی ہوتی ہے، اب کیونکہ وہ یہ سارے سٹیجز دیکھ چکا ہوتا ہے تو فرشتے بھی مشکل سے اس کی روح کو نکال چکے ہوتے ہیں بڑی تکلیف کے ساتھ، اور وہ دیکھ چکا ہوتا ہے کہ اب برے فرشتوں نے مجھے نکالا ہے تو میری منزل اب جہنم ہی ہے۔ تو اللہ رب العزت نے اس کے بارے میں قرآن پاک میں فرمایا کہ اب وہ اللہ سے التجا کرتا ہے۔ کیا التجا کرتا ہے؟ کہ مجھے واپس بھیج دے۔ سورہ المومنون کی آیات 99 سے لے کے 100 میں کیا اللہ رب العزت نے فرمایا، غور سے سنوجیے، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کے سر پر موت آ کھڑی ہوتی ہے تو اس وقت کہتا ہے کہ اے میرے رب مجھ کو دنیا میں پھر واپس بھیج دیجئے تاکہ میں جس دنیا کو چھوڑ کر آیا ہوں اس میں پھر جا کر اب میں نیک کام کروں گا۔ ہرگز ایسا نہیں ہوگا، اس کی ایک ہی بات ہے جو وہ کیے جا رہا ہے، اور ان لوگوں کے آگے ایک چیز آڑ کی آنے والی ہے، مراد اس سے وہ موت، قیامت تک کی جو ہے وہ موت ہے۔ اسی طریقے سے سورہ کاف کی آیت نمبر 19 میں اللہ رب العزت نے کیا فرمایا، اور موت کی سختی حق کے ساتھ آئے گی اور یہی ہے وہ جس سے تم بھاگتے تھے۔ یہ ناظرین مرنے کے بعد روح کے ساتھ یہ کلام ہوتا ہے۔ تو ناظرین اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ یا رب العزت ہمارے لیے تقویٰ کو اتنا مضبوط کر دے کہ کوئی بھی برا کام کرنے سے پہلے ہم یہ سوچ لیں کہ ہمیں مرنا ہے، فرشتوں نے آ کے ہماری روح کو لے کے جانا ہے، اور یہی حق اور سچ ہے۔ دنیا کی دولت، آپ کی صحت یا آپ کی اولاد کوئی بھی آپ کو بچا نہیں سکتا کچھ بھی۔ ناظرین کیسا خوب ہے کہ جو مفسر سے پوچھا کہ لوگ موت سے کیوں ڈرتے ہیں، انہوں نے کیا جواب دیا، کیونکہ لوگوں نے دنیا کو آباد کیا ہوتا ہے اور اپنی آخرت کو برباد کیا ہوتا ہے۔ نیک بندہ موت سے نہیں ڈرتا، نیک بندے کی تو موت اللہ رب العزت سے ملاقات ہوتی ہے۔ یا رب العزت ہم سب لوگوں کا خاتمہ ایمان پر اور احسن طریقے سے نیک بندوں کے ساتھ ہو، آمین یا رب العالمین۔